अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत को 3 दिन गुजर गए हैं, मगर आज भी पूरी दुनिया में ये बहस हो रही है कि ईरान की वक्ती धमकियां क्या किसी बड़े खतरे का पेश खेमा तो नहीं। साथ ही ये बातें भी आलमी मीडिया पर मौजूए बहस बनी हुई हैं कि अगर ईरान अमेरिका को निशाना बनाएगा तो वो कहां और कैसे बनाएगा, कौन कौन से मुमकिन अहदाफ हो सकते हैं। इन तमाम अहदाफ पर तफसील से बात करेंगे, मगर पहले बात करेंगे ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा की, क्योंकि नमाज जनाजा के मौके पर जिस तरह के मनाजिर सामने आए हैं उससे लग रहा है कि इराक से लेकर ईरान तक लोगों में गमो गुस्सा पाया जाता है। बड़ी तादाद में लोग अमरीकी हमले की मजम्मत कर रहे हैं और बदला लेने के अज़म का इजहार कर रहे हैं। हज़ारों लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर हैं। जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा इराक में अदा की गई और फिर वहाँ से उनकी मैयत ईरान लाई गई, जहाँ दारुल हुकूमत तेहरान में जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा अदा की गई। इराक में भी बड़ी तादाद में लोगों ने नमाज जनाजा में शिरकत की, जबकि ईरान में भी लाखों लोग नमाज जनाजा में शरीक हुए। नमाज जनाजा में फ़लस्तीनी जमात हमास के सरबराह भी मौजूद थे और ख़ुद ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा की इमामत की। नमाज जनाजा पढ़ाते हुए आयतुल्लाह खामनाई आबदीदा भी हुए। जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा के बाद अमेरिका के इस दावे की भी नफ़ी हुई कि जनरल कासिम सुलेमानी से ईरान में बड़ी तादाद में लोग नफरत करते थे। जनरल कासिम सुलेमानी को मारने के बाद अमेरिकी सदर ने ट्विटर पर बयान जारी किया था कि जनरल सुलेमानी बिलवास्ता या बिलावास्ता लाखों लोगों के कत्ल का जिम्मेदार है और ईरान में हालिया मुजाहिरीन के कत्ल का जिम्मेदार भी वही है। अमेरिकी सदर का कहना था कि जनरल कासिम सुलेमानी से ईरान के अंदर लोग खौफजदा थे और उससे नफरत करते थे। वो बिल्कुल उसकी हलाकत पर इतने गमज़दा नहीं हैं जितना ईरानी लीडर्स दुनिया को यकीन दिला रहे हैं। ये बात डोनाल्ड ट्रंप ने की थी और कल से लेकर आज तक जहाँ जहाँ उनका जनाजा ईरान में गया, बड़ी तादाद में ईरान में लोग जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा में शरीक हुए, जिससे ये पैगाम गया कि ईरान में वो बहुत मकबूल थे। अमेरिका जो बज़ाहिर ईरान में निज़ाम हुकूमत की तब्दीली चाहता था, ईरान का एक अलग निज़ाम हुकूमत है। आयतुल्लाह खामनाई बहुत ज़्यादा इख्तियार रखते हैं, मुंतखब हुकूमत के ऊपर बहुत ज़्यादा इख्तियार रखते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर कभी नहीं कहा, मगर अमेरिकी मीडिया में भी ये बात कही जाती है कि डोनाल्ड ट्रंप रजीम की तब्दीली चाहते हैं, निज़ाम हुकूमत की ईरान में तब्दीली चाहते हैं। पाबंदियाँ लगाकर ईरान की मईशत को मज़ीद कमज़ोर करना चाहता था, जिसके नतीजे में अंदरूनी दबाव बढ़े और लोग हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकलें और निज़ाम की तब्दीली की बातें करें। और ऐसा हुआ भी, ईरान में मुजाहरे हुए भी, बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर निकले भी, हुकूमत के खिलाफ दबाव बढ़ा। मगर अमेरिका के हालिया इक़दाम ने ईरानी हुकूमत को मज़ीद मजबूत कर दिया है। अब से चंद हफ्तों पहले तक ईरानी हुकूमत पर शदीद दबाव था। इस हमले से पहले तक ईरानी हुकूमत पर ईरान के अंदर शदीद दबाव था। ईरानी निज़ाम हुकूमत के खिलाफ बाकायदा मुजाहरे हो रहे थे, क्योंकि गुज़िश्ता कुछ अरसे से ईरानी हुकूमत मुजाहरों का इसलिए सामना कर रही थी और मुल्क के अंदर उसमें के खिलाफ आवाज़ें उठ रही थी। नवंबर के महीने से ईरानी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज हो रहे थे। नवंबर 2019 में ईरान में तेल की कीमतों में 50% इजाफे की वजह से बड़ी तादाद में मुजाहरे हुए, हुकूमत के खिलाफ नारे लगे, बेरोजगारी के खिलाफ लोग सड़कों पर निकले, महंगाई के खिलाफ ईरान में लोग सड़कों पर निकले। दहाइयों से कायम निज़ाम हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने के लिए अवाम ने कहा। मुजाहरे की शिद्दत इतनी थी कि ईरानी फोर्सेस को फायरिंग करके जवाब देना पड़ा। कई मुजाहिरीन मारे गए। अमेरिका ने इन मुजाहिरीन की हिमायत की। बरतानवी खबर रसाई इदारे रॉयटर्स ने मरने वालों की तादाद ईरानी वजारत दाखिला के ज़राए से 1500 के करीब बताई थी। ईरान के अंदर मुजाहिरीन की मारे जाने की तादाद 1500 के करीब बताई थी, जबकि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने हलाकतों की तादाद 304, जबकि अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने 1000 से ज़ायद हलाकतों का अंदाज़ा लगाया था। ईरान के इस अदम इस्तेहकाम को न्यूयॉर्क टाइम्स ने गुज़िश्ता 40 सालों का सबसे संगीन अदम इस्तेहकाम करार दिया। लेकिन अब खुद अमेरिकी मीडिया के मुताबिक कासिम सुलेमानी के मारे जाने के बाद ईरानी हुकूमत को मुल्क के अंदर दोबारा अवामी पजीराई मिलने लगी है और बड़ी तादाद में जनरल कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा में लोगों का शरीक होना ईरानी हुकूमत को मजबूत करने के मुतरादिफ है। अहम बात यह है कि अब यह मामला सिर्फ ईरान और अमेरिका तक महदूद नहीं रहा है, इराक भी इस तनाज़े में शामिल हो गया है। अमेरिका और ईरान तो आमने सामने थे ही, अब इराक और अमेरिका भी आमने सामने आ गए हैं। इराक ने अमेरिका को पैगाम दे दिया है कि अब गैर मुल्की फौजियों को इराकी सरजमीन से निकलने का वक्त आ गया है, जबकि अमेरिकी सदर ने ऐसे किसी भी इकदाम पर इराक पर ईरान से भी ज़्यादा सख्त पाबंदियों की धमकी दे दी है। गुज़िश्ता रोज़ इराकी पार्लियामेंट ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर गैर मुल्की फ़ौजियों को इराक से वापस भेजने के लिए
قرارداد منظور کی جس میں مطالبہ کیا گیا کہ داعش کے خلاف آپریشن کی کامیابی کے بعد حکومت عالمی اتحاد سے داعش کے خلاف مدد کی درخواست واپس لے لے اور تمام غیر ملکی فوجیوں کو واپس بھیجے، ساتھ ہی انہیں عراقی سرزمین اور اس کی فضائی حدود کو بھی استعمال کرنے کی اجازت نہ دے، اور اقوام متحدہ میں امریکہ کے خلاف عراق کی خود مختاری اور سالمیت کی خلاف ورزی کرنے پر شکایت درج کرے، جس پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اگر عراق امریکی فوجیوں کو نکلنے کا کہتا ہے اور یہ بات دوستانہ بنیادوں پر نہیں ہوتی تو ہم ان پر ایسی پابندیاں لگائیں گے جو انہوں نے کبھی دیکھی نہیں ہوں گی۔ ایسی پابندیاں لگائی جائیں گی جس سے ایران پر لگنے والی پابندیاں بھی عراقیوں کو کمزور نظر آئیں گی۔ یعنی امریکہ نے عراق کو ایران کی حمایت کرنے پر وارننگ جاری کر دی ہے، جبکہ عراقی وزیر اعظم نے گزشتہ روز ایک بیان جاری کر کے سب کو حیران کر دیا۔ عراقی وزیر اعظم عادل ابو مہدی نے بیان جاری کیا کہ جس دن جنرل قاسم سلیمانی پر حملہ کیا گیا اسی دن ان کی جنرل قاسم سلیمانی سے ملاقات طے تھی۔ عراقی وزیر اعظم نے اپنے بیان میں کہا کہ جنرل قاسم سلیمانی کو اس لیے مارا گیا کیونکہ وہ ایک سعودی پیغام پر ایران کا رد عمل پہنچانے والے تھے، اور وہ سعودی پیغام ہم نے عراق اور خطے میں ایک بڑی پیش رفت پر پہنچنے کے لیے ایران کو پہنچایا تھا۔ عراقی وزیر اعظم کے اس بیان نے امریکی حملے کو مزید متنازع بنا دیا ہے کہ عراق کی طرف سے سعودی عرب کا ایک پیغام پہنچایا گیا اور ایران کا جواب لے کر جنرل قاسم سلیمانی آ رہے تھے جب امریکہ نے انہیں مار دیا۔ ایران مسلسل کھل کر امریکہ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ وہ اب جواب دے گا۔ آیت اللہ خامنائی کے فوجی مشیر میجر جنرل حسین نے CNN سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ایران جوابی کارروائی کرے گا اور امریکہ کے ملٹری مقامات پر کرے گا۔ ایران باقاعدہ کارروائی کا اعلان کر رہا ہے۔ ماضی میں ایران پر کسی کارروائی کا الزام لگتا بھی تھا تو ایران تردید کرتا تھا، اب باقاعدہ طور پر ایران کی طرف سے دھمکی دی جا رہی ہے کہ وہ کارروائی کرے گا اور امریکہ کی ملٹری مقامات پر کرے گا۔ اس سے پہلے جب سعودی عرب میں آئل تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو الزام ایران پر لگایا گیا مگر ایران نے تردید کی۔ اسی طرح یمن میں حوثی باغیوں کی کارروائیوں پر ایران یہ موقف اختیار کرتا رہا ہے کہ اس کا ان کارروائیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، مگر اب ایران کھل کر کہہ رہا ہے کہ امریکہ نے جو بھی کارروائی کی ہے اس کا جواب دیا جائے گا۔ امریکہ نے بھی ایران کو کسی بھی حملے پر سخت کارروائی کی دھمکی دے دی ہے۔ امریکی صدر نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایران امریکی اثاثوں پر حملہ کرنے سے متعلق بہت دلیری سے بات کر رہا ہے، مگر یہ بات ایک وارننگ کے طور پر پہنچ جانی چاہیے کہ اگر ایران نے کسی بھی امریکی اور امریکی اثاثے پر حملہ کیا تو ایران کے 52 مقامات جس میں کچھ ایران اور اس کی ثقافت کے لیے بہت اہم ہیں ان پر زور اور تیزی سے حملہ کیا جائے گا۔ امریکہ کو مزید دھمکیاں نہیں چاہیے۔ امریکی صدر نے کہا کہ ہم نے فوجی ساز و سامان پر $2000 ارب خرچ کیے ہیں، ہم دنیا میں سب سے بہترین ہیں۔ اگر ایران اور امریکی بیسز یا کسی بھی امریکی پر حملہ کرتا ہے تو ہم اپنے نئے اور خوبصورت ساز و سامان کو بنا کسی ہچکچاہٹ کے بھیج دیں گے۔ امریکی صدر نے ایران کو دھمکی دی کہ وہ ایران کے 52 مقامات کو نشانہ بنائیں گے جس میں ایران کے اہم ثقافتی مقامات بھی شامل ہیں، اور 52 کی جو حیثیت ہے جو سن 1979 میں ایک ہاسٹیج کرائسس ہوا تھا اس سے 52 کا نمبر لے کر وہ کہہ رہے ہیں ایک ایک کر کے اس کو نشانہ بنایا جائے گا۔ لیکن امریکی میڈیا پر ہی صدر ٹرمپ کے اس بیان پر تنقید کی جا رہی ہے۔ یونیسکو نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ امریکہ نے معاہدے پر دستخط کیے ہوئے ہیں جس کے تحت کسی بھی مسلح کارروائی کے دوران ثقافتی مقامات کو نشانہ نہیں بنایا جا سکتا۔ CNN کی اپنی رپورٹ کے مطابق اگر امریکہ ایران کے ثقافتی مقامات پر حملہ کرتا ہے تو یہ جنگی جرم ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ عالمی عدالت انصاف میں امریکہ کے خلاف مقدمہ چلایا جائے۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق ماضی میں ہی 2012 میں جب القاعدہ سے تعلق رکھنے والے گروپ نے انڈونیشیا میں تاریخی مذہبی مقامات کو نشانہ بنایا تھا تو اس وقت انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں منفرد مقدمہ چلایا گیا تھا اور عالمی عدالت نے القاعدہ کے رہنما کو ثقافتی مقام کو تباہ کرنے کے جرم میں وار کرائم کا یعنی جنگی جرائم کا ذمہ دار قرار دیا تھا۔ القاعدہ رہنما پر جرم ثابت ہوا اور عالمی عدالت نے اسے 9 سال قید کی سزا سنائی۔ ویسے بھی ثقافتی مقامات پر حملہ کئی عالمی معاہدوں کی خلاف ورزی ہے اور اسے جنگی جرم سمجھا جاتا ہے۔ 2014 اور 2015 کے درمیان جب داعش نے عراق اور شام میں ثقافتی مقامات کو نشانہ بنایا تو اس وقت اقوام متحدہ نے قرارداد منظور کی تھی اور کہا تھا کہ ثقافتی مقامات کو نشانہ بنانا جنگی جرم میں شمار ہوگا۔ اس لیے اگر امریکہ کسی بھی مذہبی یا ثقافتی مقام کو نشانہ بناتا ہے تو اسے جنگی جرائم کے مقدمے کا سامنا کرنا ہوگا
اور محض یہ دھمکی جو امریکی صدر کی طرف سے ایران کو دی گئی کہ ان کے ثقافتی مقامات کو، جس میں بہت سے مذہبی مقامات شامل ہیں، مقدس مذہبی مقامات شامل ہیں، اس دھمکی پر بھی امریکی میڈیا اور امریکی سیاستدان امریکی صدر پر تنقید کر رہے ہیں۔ مگر امریکہ نے ایران سے متعلق اپنے عزائم واضح کر دیے ہیں، لیکن ایران امریکہ پر کیسے اور کہاں حملہ کر سکتا ہے، اس حوالے سے بحث ہو رہی ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق ایران اور عراق کے اندر اپنی ملیشیاز کے ذریعے امریکی بیسز، سفارتکار اور شہریوں پر حملہ کر سکتا ہے۔ ساتھ ہی ایران سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں بھی امریکہ کے اڈوں پر، فوجی اڈوں پر حملہ کر سکتا ہے اور خلیج میں تیل کی تنصیبات کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق گزشتہ سال ستمبر میں سعودی تیل تنصیبات پر ایران کے میزائل حملے کی درست نشانے نے امریکہ سمیت پوری دنیا کو حیران کر دیا تھا کہ کیسے ایران نے جو تنصیبات تھی، تیل کی تنصیبات تھی سعودی عرب میں، ان کا درست نشانہ لگایا اپنے میزائل کے ذریعے، جبکہ ایران نے جان بوجھ کر اس حملے کو محدود اور علامتی رکھا تھا۔ لیکن موجودہ صورتحال میں ایران مزید جارحانہ ہو سکتا ہے اور اپنے میزائل حملوں کو پوری صلاحیت کے ساتھ استعمال کر سکتا ہے، یہ جانتے ہوئے کہ اس کے ماضی کے حملے بڑے کامیاب رہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق ضروری نہیں کہ جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے نتائج صرف عراق تک محدود ہوں۔ ایران کی درخواست پر لبنان میں موجود حزب اللہ بھی متحرک ہو سکتی ہے اور لبنان میں امریکی ٹارگٹس پر حملہ کر سکتی ہے، جبکہ حزب اللہ صرف لبنان تک نہیں بلکہ اس کے کارندے پورے مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں جو خطے میں براہ راست امریکہ پر حملہ کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی مبصرین کا کہنا ہے کہ ایران کے پاس مضبوط سائبر صلاحیتیں موجود ہیں۔ اگر تاریخ کو دیکھا جائے تو 2011 سے 2013 تک ایرانی ہیکرز نے بڑے بینکوں پر حملہ کیا ہے، جس میں جے پی مورگن اور بینک آف امریکہ شامل ہیں، اور ان حملوں سے بینک کے کلائنٹس کی اپنے اکاؤنٹس اور پیسوں تک رسائی مشکل ہو گئی تھی۔ یہ تو ہے ممکنہ اہداف جنہیں ایران نشانہ بنا سکتا ہے، مگر خود ٹرمپ انتظامیہ کو امریکہ میں تنقید کا سامنا ہے۔ کانگریس نے امریکی صدر سے جنرل قاسم سلیمانی پر حملے کا جواب مانگا ہے کہ وہ معلومات فراہم کی جائیں جن کی بنیاد پر جنرل قاسم سلیمانی کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ساتھ ہی امریکی میڈیا بھی سوال اٹھا رہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ بتائے کہ امریکہ کو فوری طور پر کون سا ایسا خطرہ تھا جس کی وجہ سے جنرل سلیمانی کو نشانہ بنایا گیا، اور وہ خطرہ کیا ٹل گیا ہے جنرل سلیمانی کو مارے جانے سے۔ گزشتہ روز امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو سے بھی سی این این کے اینکر نے بار بار یہی بات پوچھی، مگر مائک پومپیو بار بار پوچھنے کے باوجود بھی اس کا جواب نہیں دے سکے۔ خود امریکی میڈیا، عالمی میڈیا یہ سوال اٹھا رہا ہے کہ ماضی میں بھی امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے عراق پر بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار ہونے کا الزام لگایا، عراق پر حملہ کیا، مگر پھر حملے کے کئی سال بعد یہ اعتراف کیا کہ بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار ہونے کے الزام میں کوئی سچائی نہیں تھی۔ اس لیے سوال اٹھ رہا ہے کہ امریکہ نے جنرل قاسم سلیمانی پر حملے کے حوالے سے جو موقف اختیار کیا ہے وہ درست ہے یا نہیں، اور امریکی حکومت کی طرف سے اب تک نہیں بتایا گیا کہ فوری طور پر ایسا کون سا حملہ تھا جو جنرل سلیمانی کرانے والے تھے اور وہ جنرل سلیمانی کے مارے جانے کے بعد اب نہیں ہوگا۔ دونوں ممالک میں تناؤ بڑھ رہا ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام پر کام تیز کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے اب سے کچھ دیر پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ ایران کے پاس کبھی بھی ایٹمی ہتھیار نہیں ہو سکتا۔ اتوار کو ایران نے کابینہ اجلاس کے بعد اعلان کیا کہ اب وہ 2015 میں ہونے والی تاریخی نیوکلیئر ڈیل کی مزید پاسداری نہیں کرے گا۔ یہ وہ معاہدہ ہے جسے 40 سال کی سب سے بڑی پیش رفت قرار دیا جا رہا تھا، اور یہ توقع ظاہر کی جا رہی تھی کہ ایران اپنی نیوکلیئر ٹیکنالوجی کو محدود کر دے گا۔ جواب میں ایران پر سے پابندیاں ختم ہو جائیں گی، ایران کے حالات بدل جائیں گے، وہاں خوشحالی آئے گی۔ اور جب 2015 میں یہ معاہدہ ہوا تو اس وقت ایرانی نوجوان خوشی سے ایران کی سڑکوں پر نکل آئے تھے، مگر یہ خوشی عارضی ثابت ہوئی۔ براک اوباما گئے، ڈونلڈ ٹرمپ آئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں یہ معاہدہ یک طرفہ طور پر ختم کر دیا، مگر ایران اور مغربی طاقتیں اس معاہدے پر قائم رہیں، اور اب ایران نے بھی اس معاہدے کی مزید پاسداری نہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سی این این کے فرید زکریا کے مطابق ٹرمپ دعویٰ کرتے رہے کہ وہ مشرق وسطیٰ میں جاری تنازع سے امریکہ کو باہر نکال لیں گے، یہ امریکیوں کے ڈالرز کا ضیاع ہے جو عراق جنگ میں کیا گیا، مگر ایران کے ساتھ معاہدہ ختم کر کے ٹرمپ نے خود ایک بحران پیدا کر دیا ہے۔ حالانکہ ایران نیوکلیئر ڈیل پر عمل کر رہا تھا، اور یہ بات مغربی ممالک کے ساتھ ساتھ فرید زکریا لکھ رہے ہیں کہ یہ بات مغربی ممالک کے ساتھ ساتھ اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی نے بھی تسلیم کی کہ ایران جوہری معاہدے پر عمل کر رہا تھا، اس کی پاسداری کر رہا تھا، مگر پھر بھی امریکہ اس معاہدے سے باہر نکل آیا۔ حالانکہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما کی حکومت نے 14 جولائی 2015 کو کیا تھا، جس پر ایران اور امریکہ کے علاوہ چین، روس، فرانس، برطانیہ اور جرمنی نے بھی دستخط کیے تھے۔ اس معاہدے کے مطابق ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام پر کام بند کر دے گا اور اپنے یورینیم کے ذخائر میں کمی کر دے گا۔ ایران اگلے 15 سال تک کوئی دوسرا پلانٹ نہیں لگائے گا۔ اس معاہدے میں یہ طے پایا تھا کہ عالمی انسپیکشن ٹیم کو ایران کی نیوکلیئر سائٹس کا
मुआयना करने की इजाज़त होगी ताकि इस चीज़ का जायज़ा लिया जा सके कि वो मुआहदे की पाबंदी कर रहा है, पासदारी कर रहा है या नहीं। इसके बदले में ईरान पर से मुआशी पाबंदियाँ ख़त्म होंगी। ईरान के बैंकिंग सेक्टर को भी पाबंदियों से आज़ाद किया जाएगा। इस मुआहदे के बाद ईरान ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर काम बंद कर दिया था और इस मुआहदे के बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान तल्खी कम हो गई। ईरान पर आयद सख्त आलमी पाबंदियों को भी खत्म करने का ऐलान किया गया था, मगर फिर अमेरिका में तब्दीली आई। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर बने। वो शुरू ही से इस डील के मुखालिफ थे। वो अपनी इंतखाबी मुहिम में ही इस डील को गलत करार दे चुके थे और अवाम से वादा किया था कि वो इक़्तिदार में आने के बाद इस डील से निकल आएंगे, और उन्होंने ऐसा ही किया। 2018 में अमेरिका ने एकतरफा तौर पर डील खत्म कर दी। मुआहदे में शामिल दीगर मगरबी ममालिक उसकी मुखालफत करते रहे, मगर अमेरिका ने डील खत्म करके ईरान पर पाबंदियां आयद करना शुरू कर दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उस वक्त ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि ये मुआहदा गलत था, इससे न्यूक्लियर डील प्रोग्राम नहीं रुक सकता, इसलिए हम इस मुआहदे से दस्तबरदार हो रहे हैं। इसके बाद ईरान पर मजीद पाबंदियाँ लगाई गई। गुज़िश्ता साल जून में स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के करीब मजीद 2 ऑयल टैंकर्स पर हमला हुआ, जिसकी जिम्मेदारी अमेरिका ने ईरान पर डाल दी। ईरान ने इस इल्ज़ाम को मुस्तरद कर दिया। फिर अमेरिका ने मजीद फ़ौजें मशरिक़ वस्ता में भेजने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद ईरान की तरफ से अमेरिकी ड्रोन को मार गिराया गया था, जिसके बाद अमेरिका ने ईरान पर मजीद पाबंदियाँ लगा दी। इन पाबंदियों के बाद अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने मशरिक़ वस्ता में अपने इत्तेहादी ममालिक के दौरे किए थे। उन्होंने सऊदी अरब के शाह और वली अहद से मुलाकातें की थीं और यह कहा गया था कि अमेरिका तेहरान के खिलाफ एक आलमी इत्तेहाद बनाने जा रहा है, जिसमें सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का अहम किरदार हो सकता है। इन पाबंदियों के बाद गुज़िश्ता साल जुलाई में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई का बयान सामने आया था कि अमेरिका के अलावा इस मुआहदे के जो दीगर फ़रीक़ैन हैं, जिसमें फ्रांस, जर्मनी, रूस और चीन शामिल हैं, उनके पास अपने वादों पर अमल दरामद करने के लिए 60 दिन की मोहलत है, ताकि वो ईरान के तेल और बैंकिंग सेक्टर को अमरीकी पाबंदियों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। हसन रूहानी ने मज़ीद कहा था कि 2008 से न्यूक्लियर डील को जो पेन किलर्स दी गई थी वो करामत साबित नहीं हुई। हमें महसूस हो रहा है कि न्यूक्लियर डील की सर्जरी की ज़रूरत है। ईरान के इस ऐलान के बाद, जो कि उनके क़यादत की तरफ से आया, उसके बाद बेचैनी फैल गई थी। ईरान के ऐलान के बाद अमेरिका ने ईरान को स्टील, आयरन, कॉपर और एलुमिनियम इंडस्ट्रीज़ पर पाबंदी आयद कर दी। फिर इसके बाद अमेरिका ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई और ईरान की जो फ़ौज के सीनियर अफसरान हैं उन पर पाबंदी आयद कर दी। साथ ही पासदारान इनकलाब पर भी पाबंदी लगा दी गई। इन पाबंदियों का मतलब था कि इन अफराद को किसी भी ऐसे माली वसाइल तक रसाई हासिल नहीं होगी अगर वो माली वसाइल और इमदाद अमरीकी दायरा कार में आते होंगे। मामला सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रहा। वाशिंगटन ने यह इशारा भी दिया था कि वो मुस्तकबिल में ईरानी वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ़ पर भी पाबंदियाँ आयद कर देगा, और गुज़िश्ता साल ही ईरान इस मुआहदे से निकलने की धमकी दे चुका था। और अभी ईरान ने भी बाकायदा ऐलान कर दिया है कि वो जौहरी मुआहदे की अब पासदारी नहीं करेगा, अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर दोबारा काम करेगा। ईरान और अमेरिका में कशीदगी का एक ख़तरनाक पहलू ये भी है कि मशरिक़ वस्ता में दाइश के खिलाफ कार्रवाइयाँ करने वाले इत्तेहाद ने फिलवक्त दाइश के खिलाफ ऑपरेशन रोक दिया है, क्योंकि इत्तेहादियों का कहना है कि इराक़ में बेसिस पर हालिया हमलों के बाद उनकी तवज्जो फिलवक्त बेसिस और अपनी फोर्सेस के तहफ़्फ़ुज़ पर है। ये पहली तरजीह है। इसके बाद अगर सूरत हाल बेहतर हुई तो ऑपरेशन फिर से शुरू किया जाएगा। यानी अब इस सारी सूरत हाल में दाइश भी मजबूत हो सकती है। पाकिस्तान की तरफ से भी इस सारी सूरत हाल में ज़ाहिर खित्ते का एक अहम मुल्क है ईरान, और पाकिस्तान का पड़ोसी है ईरान। पाकिस्तान की तरफ से आज एक पोजीशन ली गई और कहा गया, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने पार्लियामेंट को एतमाद में इस हवाले से लिया। क्या कहा? इस पर हम बड़ा वाज़े मौक़िफ़ दे चुके और 3 तारीख को ही हम दे चुके बरोज़ जुमा, आज पीर का रोज़ है, और वो ये है कि पाकिस्तान ने एक बड़ा वाज़े मौक़िफ़ लिया है कि पाकिस्तान किसी यूनिलैटरल एक्शन की तायीद नहीं करता, और पाकिस्तान समझता है कि यूज़ ऑफ फोर्स मसले का हल नहीं है। पाकिस्तान की सरजमीन and our soil will not be used against any other state, और ना ही पाकिस्तान इस रीजनल कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सेदार बनेगा। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज हंगामी मुशावरती इजलास तलब किया था, जिसमें वफाकी वज़रा और PTI के सीनियर अरकान ने शिरकत की और फैसला किया था कि पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी को कम करने के लिए किरदार अदा करेगा और अपनी सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं देगा। अब ये सारा का सारा मामला है, क्या पाकिस्तान इससे असरअंदाज होगा, पाकिस्तान का क्या किरदार हो सकता है, ईरान कैसे अमेरिका को जवाब दे सकता है, इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ तज्ज़ियाकार मौजूद होंगे। एक दूसरे